जाते हैं हम। जी हाँ, भारतीय वजीर आजम का दौरा मुत्तहदा अरब इमारात और काफी अहमियत का हामिल समझा जा रहा है। 3 दहाइयों में पहला भारतीय वजीर आजम का दौरा है। इस हवाले से बात कर लेते हैं। बॉबी नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एडिटर गल्फ न्यूज यूएई। बेहद शुक्रिया बॉबी नकवी साहब। किस तरह देख रहे हैं 34 सालों में जो है भारतीय वजीर आजम ने ये दौरा किया है, क्या माहौल था और कितना वेलकमिंग था वहाँ माहौल? देखिए, 34 साल में इंडिया के कोई प्राइम मिनिस्टर आए हैं। इससे पहले तो काफी इंडिया के प्रेसिडेंट आ चुके हैं और भी दूसरे लोग आ चुके हैं, लेकिन जाहिर बात है कि पहली बार कोई इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर 1981 के बाद से आया है जी। मैंने उनसे पूछा था सैटरडे को, अगस्त 15 को मेरी जब उनसे मुलाकात हुई थी उनके घर में दिल्ली में, तो मैंने भी उनसे यही सवाल पूछा था। तो उन्होंने कहा था कि भैया, ये भारत का प्रधानमंत्री ही नहीं जा रहा, पहली बार 34 साल में मैं खुद जा रहा हूँ। सही। तो उसके बाद फिर उनका दौरा रहा 2 दिन का, वो करीब दोपहर में पहुंचे थे। उसके बाद फिर उनकी एंगेजमेंट शुरू हुई थी। कुल मिला के जो उनका जो आउटकम है उस विजिट का, बहुत काफी सिग्निफिकेंट आउटकम है। और वो आउटकम एक जो ज्वाइंट स्टेटमेंट दोनों कंट्रीज ने जो इशू किया था जी। उसमें देखने को मिलेगा आपको। अगर आप उसमें डिटेल में जाएं तो दोनों कंट्रीज ने जो इशू जो स्टेटमेंट दिए हैं उसमें एक तो उन्होंने साफ साफ ये कहा है कि हम टेररिज्म को डिनाउंस करते हैं। वो थोड़ा सा कस्टमरी एक अनाउंसमेंट लग सकता है कुछ लोगों को पहली रीडिंग में। तो टुगेदर दे विल डिनाउंस टेररिज्म। और लेकिन जो सबसे बड़ी बात है जो उसमें कही है इस इशू पे वो ये है कि दोनों कंट्रीज मिल के दे विल काउंटर रेडिकलाइजेशन और हर जगह। नकवी साहब ये फरमाइए कि उस तरफ से शेख मोहम्मद खुद लेने आए, अपने 5 भाइयों को साथ लेके आए, फिर वो एक हिंदू टेंपल बनाने की भी शायद इजाजत अबू धाबी में दी जा रही है। ये इतनी गर्मजोशी 34 साल के बाद अचानक? देखिए, हाँ, जाहिर बात है कि शेख मोहम्मद बिन जायद साहब क्राउन प्रिंस जो हैं अबू धाबी के, वो मौजूद थे। उनके भाई भी मौजूद थे। उसके बाद उनकी एयरपोर्ट पे उनको 21 गन का सल्यूट दिया गया और उसके बाद फिर एक मीटिंग हुई। उसके बाद दूसरे दिन फिर उनकी मीटिंग हुई। तो 3 बार उनकी मुलाकात हुई, करीब 2.5 घंटे तक मुलाकात चली दूसरे दिन। उसके बाद उनका एक लंच बैंक्वेट था। गर्मजोशी तो बहुत है और ऐसा लगता है देख के कि यूएई ने इस विजिट को बहुत बहुत सीरियसली लिया है। और कई सारे पेंडिंग इश्यूज हैं इंडिया और यूएई के बीच में, खासकर बिजनेस एरियाज में को लेके। और एक तरह का जो पॉलिटिकल जो डिप्लोमेटिक वैक्यूम रहा है वो ज्यादातर इंडिया की तरफ से रहा। अच्छा, बॉबी नकवी साहब ये बताइएगा थोड़ा कि जो इसके बाद हिंदुस्तान के वजीर आजम के लिए एक्सेप्शन क्रिएट की गई कि वो अबू धाबी स्टेडियम में, क्रिकेट स्टेडियम में गए और वहां पे जो वहां पे इंडियंस हैं उनसे उन्होंने तकरीर की, पूरा खिताब किया। क्या ये होता है? बाकी मुल्क के लोगों को भी इजाजत होती है वहां पे जाके इस तरह वो तकरीरें करते हैं, या कोई एक्सेप्शनल बात थी ये भी? जी, ये जो पब्लिक रिसेप्शन थी ये एक प्राइवेट इवेंट था। वो दुबई स्टेडियम में हुआ था, दुबई के क्रिकेट स्टेडियम में, जो करीब 25,000 उसकी कैपेसिटी है। और भी ज्यादा लोग ग्राउंड पे भी बैठा ले गए थे। अमूमन ऐसा नहीं होता है। और मेरे ख्याल से, लेकिन चूंकि मोदी जहां जाते हैं, मोदी जी यूएस में भी गए, मेडिसन स्क्वायर गार्डन में उनका एक इवेंट हुआ, करीब 18,000 लोग थे। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में हुआ, उसके बाद कनाडा में हुआ। नहीं, लेकिन बॉबी वहां पर अमरीका में या ऑस्ट्रेलिया में तो इस तरह की पब्लिक गैदरिंग्स जो है वो उन पे उस तरह से नहीं देखा जाता जिस तरह सिग्निफिकेंस। जैसा मैंने कहा कि अमूमन ऐसा नहीं होता है। आई एम श्योर कि स्पेशल परमिशन इसके लिए ली गई और द परमिशन वाज ग्रांटेड। मतलब ऐसे नकवी साहब, ऐसे लग रहा था कि दुबई एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है इंडिया के वजीर आजम को कि वो इंटरनेशनल सियासत वहां पे कर सकें और पर्टिकुलरली पाकिस्तान को टारगेट कर सकें। नहीं, उन्होंने अपनी भाषण में ऐसा कुछ तो मेरे ख्याल से टारगेट नहीं किया। उन्होंने जो सबसे पहले तो यूएई की जो लीडरशिप हो उनको उनका शुक्रिया कहा, उनको इनविटेशन देने के लिए, और दूसरी कई बातें कही। आई थिंक दैट वाज एम्ड एट द डोमेस्टिक ऑडियंस। और खासकर जो 25 लाख जो इंडियंस वहां रहते हैं, ब्लू कॉलर वर्कर्स रहते हैं, उनको देख के भाई ये जो 25 लाख हिंदुस्तानी वहां रहते हैं, करीब $12 बिलियन यहाँ से भेजते हैं रेमिटेंसेस। काफी सूबों से हैं यहाँ पे, साउथ के भी हैं, नॉर्थ के भी हैं, बिहार साइड के भी हैं, यूपी के भी हैं।
اور بہار میں الیکشن بھی ہے, تو ظاہر بات ہے کہ وہ تھوڑا سا ایک تو بابی نقوی صاحب جب یہ گئے شیخ زاید مسجد میں گئے اور وہاں پہ انہوں نے سیلفی بھی بنائی, تو کسی نے انڈین پرائم منسٹر سے کوئی یاد نہیں کرایا کہ ایک بابری مسجد بھی ہوا کرتی ہے ہندوستان میں, اور گجرات میں مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک ہوا؟ یہ سوال میرے خیال سے بی جے پی کے ایک جنرل سیکرٹری ہیں رام مادھو جی, وہ بھی آئے ہوئے تھے, قریب 1-1.5 ہفتے سے پہلے سے تھے یہاں پہ, اسی پبلک ریسیپشن کی تیاری میں آئے ہوئے تھے. میں نے ان کو ٹی وی پہ دیکھا تھا, انہوں نے اس بات کا جواب دیا تھا کہ مودی جی تو مسجد میں کبھی جاتے نہیں, ہندوستان میں کبھی گئے نہیں, اور اب یہاں پہ مسجد میں جائیں گے. تو انہوں نے یہ کہا تھا, اینڈ آئی تھنک دیٹ از یہ ان کی بی جے پی کی یہ لائن بھی ہے, بعد میں بھی یہ سوال اٹھے ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ بھائی یہ ایک ریتی کچھ رواج ہوتے ہیں, جو ہیڈ آف اسٹیٹ کہیں دوسری کنٹری میں ملک میں جاتا ہے تو وہاں کے ریتی رواج جو ہوتے ہیں وہاں کے ان کو فالو کرنا پڑتا ہے. تو یعنی مسلمانوں کے بارے میں کوئی ان کا دل تبدیل نہیں ہو گیا, بس ویسے ہی ذرا گٹسی میں جانا پڑا, پیسہ نظر آ رہا. اچھا تقوی صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اسٹریٹجکلی اس ریجن کی پالیٹکس کو, ان کا یہ دورہ پرائم منسٹر مودی صاحب کا دورہ کیسے افیکٹ کرے گا؟ دیکھیے, اگر اس میں جوائنٹ ڈکلیریشن کو آپ دیکھیں تو اس کے 2 حصے ہیں. ایک تو یو اے ای اور انڈیا کے بائیلیٹرل ریلیشنز کے بارے میں بہت زیادہ ذکر ہے, جس کو انہوں نے ایلیویٹ کیا ہے ایک اسٹریٹجک لیول پہ. اس کے علاوہ ایک دوسرے جو کچھ انڈیکیشن ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا جو انہوں نے مینشن کیا ہے کہ both countries will work together to restore peace in West Asia, یعنی مڈل ایسٹ اینڈ ساؤتھ ایشیا. تو ظاہر بات ہے کہ دونوں کنٹریز وہ یہ دیکھتی ہیں کہ جو چینجنگ ڈائنامکس ہیں ریجن کی, اس میں دونوں کنٹریز کچھ رول ادا کر سکتی ہیں کہیں نہ کہیں. ٹھیک صحیح, بے حد شکریہ. بابی نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بھی جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کیا وہی معاملہ جو ہم پہلے ڈسکس کر رہے تھے. فواد صاحب, تیاری تو نہیں تھی نریندر مودی, کیونکہ اپنے ہاں بھی مساجد میں نہیں جاتے, جو آپ نے سوال کیا تھا وہ کچھ لوگ اس کو اس طرح ڈسکس کریں. دیکھیں, بابی نقوی صاحب ہیں اس وقت, چونکہ یو اے ای کے قوانین جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ ان سے کوئی بہت کرٹیکل اس طرح کی کوسچنز کرنے کا بھی فائدہ نہیں, وہ جواب بھی نہیں دیں گے. ہمارے زید حامد صاحب پہلے بیچارے, آپ تو بول سکتے ہیں, آپ بولیے کھل کے. پاکستان میں یہ بلیسنگ ہے, ہم جس کو بہت کہہ لیں کہ اوور یوٹیلائز بھی کرتے ہیں, لیکن یہ پاکستان میں ہی یہ کہہ لیں کہ اسلامی ملکوں میں ہم بڑے آگے ہیں, کم از کم میڈیا ہمارا بلیسنگ دی تھی ایک ڈکٹیٹر نے, ایک سو کالڈ ڈکٹیٹر نے یہ بلیسنگ دے دی. بٹ اینی ویز, تو ایک تو دیکھیں معاملہ تو شروع ہوتا ہے, عرب جو مڈل ایسٹ پالیٹکس ہے وہ تو ریوالو کر رہی ہے اس وقت ایران کے معاملے کے اوپر, اور پاکستان سے ناراضگی ہے یمن کے معاملے کے اوپر. تھوڑا سا ڈاکٹر صاحب اگر اس میں آپ ہسٹری میں دیکھیں تو ہمارا جو تعلق ہے عرب ورلڈ کے ساتھ وہ بہت پرانا ہے, اور جدید اگر آپ دور دیکھیں ظاہر ہے ہمارا ایک مذہبی تعلق ہے, ایک ان کے ساتھ اکنامک کا تعلق ہے, اور تیسرا اسٹریٹجک تعلق ہے عرب ورلڈ کے ساتھ. مذہبی تعلق تو ظاہر ہے جو جی سی سی ہے, حجاز مقدس وہاں ہے جہاں پہ خانہ کعبہ ہے, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ رسول وہاں پہ ہے, تو تمام ہی مسلمانوں کے دل جو ہیں وہ حجاز مقدس کے ساتھ. ٹھیک ہے, اس حوالے سے کہ کیا اثرات مرتب ہوں گے پاک عرب ممالک تعلقات سے اس دورے کے, اس پر ہم بات کریں گے. ہم بات کر رہے ہیں بھارتی وزیر اعظم کے دورہ متحدہ عرب امارات کے حوالے سے. اس موقع پر انہوں نے خطاب بھی کیا تھا, ہم سن لیتے ہیں انہوں نے کیا کہا اس خطاب میں. گڈ طالبان بیڈ طالبان, گڈ ٹیررزم بیڈ ٹیررزم, یہ اب چلنے والا نہیں ہے. آج امارات اور بھارت کی طرف سے آتنکواد کے خلاف دو ٹونک شبدوں میں بنا لاگ لپیٹ اور کسی کی پرواہ کیے بنا صاف صاف شبدوں میں سنکیت دے دیے گئے. میں اسے بہت اہم مانتا ہوں, اور اتنا ہی نہیں, سمجھنے والے سمجھ جائیں گے, عقل مند کو اشارہ کافی. آتنکواد میں لپت لوگوں کو سزا ہونی چاہیے, یہ اسپشٹ شبدوں میں سنکیت یہاں سے نکلا ہے.
समझने वाले समझ जाएंगे, अक्लमंद को इशारा काफी। किसको इशारा कर रहे हैं? देखिए आज वो भी हिंदुस्तान टाइम्स ने की जो आज की हेडलाइन है वो क्लियर कर देती है कि किसको कर देते हैं। उनकी हेडलाइन है इंडिया प्लेज द गल्फ कार्ड अगेंस्ट पाकिस्तान। हिंदुस्तान टाइम्स ने जो आज की है ये डॉक्टर साहब असल में थोड़ा सारा मैं आप दोनों की इजाजत से जाना चाहूंगा 70 की दहाई में। देखिए जो जदीद तारीख है पाकिस्तान की और अरब मुल्कों की, ये शुरू होती है जुल्फकार अली भुट्टो और शाह फैसल से। जब ओआईसी की बुनियाद पड़ी और जब दोनों ने, भुट्टो ने और शाह फैसल ने फैसला किया कि एक ऑल्टरनेट वर्ल्ड ऑर्डर देने की कोशिश की इस्लामिक दुनिया के नाम के ऊपर और थर्ड वर्ल्ड के नाम के ऊपर, दोनों को अपने खून से उसकी कीमत चुकानी पड़ी। शाह फैसल वहां जो है उन शहीद हुए, भुट्टो साहब को यहाँ पे जो है वो शहीद कर दिया गया, और वो एक पूरी स्टोरी है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि 1981 में आपको इधर इमाम खमैनी का इनकलाब आ गया ईरान में, और उसके बाद इमाम खमैनी ने कह दिया कि शिया एक्सपेंशनिज्म की एक उनकी डॉक्ट्राइन थी जिसके ऊपर उन्होंने शुरू कर दिया। उसके बाद इराक और ईरान की जंग शुरू हो गई, जो बिल्कुल एक अनफॉर्चुनेट जंग थी मुसलमानों के दरमियान, जिसने बहुत एक खलीज पैदा की मुसलमानों में। बहरहाल 1981 में फिर क्या हुआ कि अरेबियन पेनिनसुला, ये जो अरेबियन पेनिनसुला है, यहाँ का जो मुल्क हैं सारे के सारे, यानी सऊदी अरब है, कुवैत है, बहरीन है, कतर, यूएई, ओमान और यमन, ये 3 मिलियन स्क्वायर मील किलोमीटर का इलाका है। इस इलाके का एक जीसीसी जो है ये बना, और सारे का सारा ये जो अरेबियन पेनिनसुला है ये इसमें शामिल हुआ। और पाकिस्तान ने फिर 1983 में, आपको याद है इसी मुआहदे की एक बाज़गश्त अभी भी आई यमन में, 83 में एक एग्रीमेंट किया जीसीसी के साथ, जिसके तहत हमारी एक स्ट्रेटेजिक अलायंस बनी इसके साथ। यमन के मसले के ऊपर आके पाकिस्तान में जब हमारी पार्लियामेंट ने यह फैसला किया कि यमन में नहीं जाएगा, पाकिस्तान की फौज नहीं जाएगी, जो बिल्कुल सही फैसला था। हम एक पराई जंग में पहले थे और बिल्कुल सही था, लेकिन उसके बाद ये रिएक्शन आना शुरू हो गया अरब मुल्कों का। और आपको याद है कि यूएई के ही मिनिस्टर थे अनवर गरागाश, जिन्होंने एक बहुत सख्त जो है वो पाकिस्तान के बारे में एक ट्वीट की थी, जिसके ऊपर यहां पर बड़ी कंडेमिनेशन हुई। चौधरी निसार साहब ने यहां से उसका रिप्लाई किया। अच्छा, प्रेजेंट डे पे आ जाए चौधरी साहब। देखिए हो रहा ये है कि ताकत का तनासुब जो है इस एरिया में, इस खत्ते में, जिस खत्ते का आपने जिक्र किया, बड़ी तेजी से बदल रहा है। एक जमाने में सऊदी अरेबिया और वो गल्फ कोऑपरेटिंग जीसीसी कंट्री जो थे वो बड़े मजबूत थे, अमेरिका की सरपरस्ती हासिल थी। अब अमेरिका की सरपरस्ती वहां से लगता है हाथ उठता चला जा रहा है, ईरान का एग्रीमेंट हो गया है। अब वो ताकत का तनासुब जो है, जो सऊदी अरेबिया और ईरान के दरमियान में था, वो ईरान का पलड़ा भारी होता चला जा रहा है। अच्छा, अब मेरी जो समझ, दुनिया की जो सियासत है उसको तो तय करते हैं 5 यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल के मुल्क, यानी अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, चीन, रशिया, और प्लस अब एक आप जर्मनी भी उसमें डाल लें। 5+1 ये मुल्क हैं जो दुनिया का तय करते हैं कि दुनिया की पॉलिटिक्स और दुनिया की इकोनॉमी आगे क्या होनी है। अच्छा, मुझे जो इस चीज में समझ नहीं आ रही वो ये है कि मोदी साहब वहां गए, वो तो समझ में आती है कि उनको, वो पूरी दुनिया में इस वक्त फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ढूंढ रहे हैं कि कौन कौन सा मुल्क जो है वो इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट करेगा, क्योंकि इंडिया के रुपया जो है वो बड़ा खतरनाक हद तक वल्नरेबल, बड़ा गिर रहा है बड़ी तेजी से। तो उनको इन्वेस्टमेंट चाहिए, उनको अबू धाबी में, उनको यूएई में पैसा नजर आता है कि शायद वहां से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आएगी। दूसरा उनका ऑब्जेक्टिव हमेशा ये रहा इस खित्ते में कि पाकिस्तान को किसी तरह से तनतनहा किया जाए। यानी दोनों है, एक इकोनॉमिक एस्पेक्ट है उनके दौरे पर, एक स्ट्रेटजी। अब मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि यूएई को क्या मिलेगा इंडिया से मिलके। देखिए इनकी जो बायलैटरल ट्रेड है, जो आपस में ये ट्रेड करते हैं, वो कुछ भी ना होने के बराबर है। वो कोई लेकिन अभी तो $75 बिलियन की नहीं, वो ये इन्होंने वादे, मैं यही सोच रहा हूं कि अगर आपके जो ट्रेडिंग ताल्लुकात हैं, जो तजारती ताल्लुकात हैं दोनों मुल्कों के, वो $1.5 अरब सालाना है, तो आप $75 अरब डॉलर उठा के कहां लगा देंगे इंडिया के अंदर। और नहीं लेकिन हमारा तो डॉक्टर साहब बड़ा फेलियर नजर आ रहा है कि देखें ना, एक तरफ इंडियन प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं ईरान के साथ चिया बहार उन्होंने कर लिया, पोर्ट भी साइन कर ली और इन्वेस्टमेंट्स के मुआहदे भी कर लिए। अब वो जाके अरब मुल्क में जो है वो कर रहे हैं। इससे पहले आपको पता है कि किंग सलमान, उस वक्त क्राउन प्रिंस सलमान जो है वो भी इंडिया गए और वहां पे करके आए। सो एक तरफ जो है वो मोदी साहब इंडिया के अंदर मुसलमानों को कुचल रहे हैं, कश्मीर में इतनी बड़ी मूवमेंट को जो है उन्होंने क्रश करने की कोशिश की हुई है, जुल्म की इंतहा की हुई है। दूसरी तरफ जाके अरब मुल्कों में वो इतने कौजी हो रहे हैं कि अरब मुल्कों में उन्हें मंदिर बनाने की भी इजाजत दे रहे हैं, वो वहां पे उधर भी जा रहे हैं, ईरान के साथ भी उनके ताल्लुक। इंडिया जिस खित्ते में है, अब 6 इसके नेबरिंग ममालिक हैं, बांग्लादेश, नेपाल, चाइना, बर्मा, पाकिस्तान और भूटान। एक एक मुल्क को देख लीजिए, हर मुल्क से बॉर्डर डिस्प्यूट है इंडिया का अपने खित्ते के अंदर।
اور یہ جا رہے ہیں اب UAE میں اور وہاں پہ پیسے سیکھ کر رہے ہیں، ان سے دوستی لیکن کرنے کی مجھے کوشش یہ کر رہے ہیں۔ بتائیں کہ پاکستان ہمارا اسرائیل سے اور کیا جھگڑا ہے سوائے اس کے کہ ہم عربوں کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اگر عرب جو ہیں وہ اتنے ہمارے یمن کے اوپر یا ہمارے فیصلے کے اوپر، اور ہماری اپنی پرابلم جینون پرابلمز ہیں، ہماری فوج سٹریچڈ ہے، ہمارے ہاں اتنی بڑی شیعہ کمیونٹی ہے، ہم ایک یمن کی جنگ تو کو نہ چودھری صاحب کریں۔ انڈیا کیا فوج بھیج دیتا؟ اچھا تو انڈیا کے ساتھ سعودی، نہیں، لیکن مجھے اچھا، اس صرف کے یہ ساتھ بتائیں کہ کیا ہمیں کاؤنٹر کے لیے جو ہے اگر UAE یا عرب ملک اس حد تک جا سکتے ہیں کہ وہ نریندر مودی صاحب کو یہاں پہ بلائیں، تو کیا پھر ہمیں سافٹن ہونے کی ضرورت نہیں ہے اسرائیل کی طرف؟ ہمارا ایران کی طرف سافٹر ہونے میں کی یہی ضرورت ہے۔ تو ہم سوال پہلے ہی کرنا چاہ رہی ہوں ڈاکٹر صاحب جی کہ ایک ریٹرن- فرا اور جی چیز جی دیکھ لیجئے، ہم نے یہ تو ڈسکس کر لیا، اس کے ساتھ ایک اور بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ سعودی عربیہ میں انڈین ایئر فورس کا ایک بہت بڑا کنٹینجنٹ، کوئی 110 انڈین ایئر فورس کے آفیسرز جن کے ساتھ وہ سکھائے اور وہ تو purely لڑاکا تیارے ہیں ان کے پاس، معاملہ ہے۔ اور سپر C-130 جو سپر ہرکولیس ہے، وہ بہت بڑی کنٹینجنٹ لے کے سعودی ایئر بیس کے اوپر لینڈ ہوئے ہیں۔ تو یہ صرف UAE نہیں کر رہا، یہ GCC وائڈ ایک موومنٹ لگ رہی ہے کہ شاید پاکستان کو نیچا دکھانا ہے کسی بھی وجہ سے۔ فرا آپ سوال جی ہاں، میں ریٹرن آف ایران اور پاکستان کا ایران کی طرف اور چین کی طرف جھکاؤ، تو یہ وارننگ سگنل ہو سکتا ہے UAE کی طرف سے کہ ہم انڈیا سے بھی تعلقات بہتر کر سکتے ہیں، آپ کی ضرورت؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا اور UAE کے درمیان معاشی تعلقات جو ہیں، دیکھیں ہر قسم کے تعلقات کی جو بنیاد ہے وہ آپ کی معاشی ریلیشن شپ کے اوپر ڈیولپ ہونی ہے۔ ان کی معاشی کامنالٹیز مجھے نظر نہیں آتی سوائے اس کے کہ بہت بڑا انحصار کرتا ہے انڈیا UAE کے اوپر، آپ کا خیال جہاں میں پہ آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ یہ ان کا جو دورہ ہے وہ زیادہ اسٹریٹجک ہے، اور عرب ملک پاکستان کو میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم ادھر بھی اچھے ہو سکتے ہیں اگر آپ باز نہ آئے تو؟ یہ مجھے ٹیمپریری فیز لگتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ دوستی زیادہ لمبی نہیں چلے ہندوستان گی۔ ٹائمز نے جو آج رپورٹ کیا ہے، مجھے تو ایک تو سمجھ نہیں ہے کہ پاکستانی میڈیا میں اتنے باتیں جو ہیں وہ نہیں آتی ہیں۔ مطلب 3 مہینے پہلے انہوں نے کہا کہ النہان فیملی جو ہے، جس کے پاکستان میں بہت بزنس انٹرسٹ ہے، فرینکلی الفلاح بینک ان کا ہے، اور بڑی چیزیں ان کی UBL ان کا ہے، بڑی چیزیں ہیں ان کی یہاں پہ، ان کی فیملی جو ہے وہ دہلی گئی اور انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ جی پرائم منسٹر مودی صاحب وہاں تشریف لائے، اور مودی صاحب نے کہا کہ جی میری شرط یہ ہے کہ آپ ٹیررزم کو پوری طرح کنڈیم کریں گے، اور اس کو فوراً گرانٹ کر دیا گیا۔ اب صرف آخری بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان اور عرب ہمیں پاکستان کا انٹرسٹ دیکھنا ہے، ہمیں پوری جو معاملات ہیں ان کو ہمیں دیکھیں کہ جب ان کو انٹرسٹ ہوتا ہے وہ ہر طرف جا سکتے ہیں تو پھر ہم بھی ہر طرف جا سکتے ہیں۔ دیکھیے اس وقت مجھے ایران لگ رہا ہے کہ ایک ابھرتی ہوئی طاقت ہے اس خطے اس سے کی۔ سب ڈرے ہوئے ہیں، اور یہ اسٹریٹجی ہو سکتی ہے، اور اس دورے کا کیا اثر ہو سکتا ہے پاک عرب تعلقات پر، اس پر بھی ہم نے تفصیلاً بات کی۔ بڑھیں ایک بریک کی جانب۔